बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दो अहम खबरें, अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक्चुअली दो अहम मुलाकातें हैं जो कि आइंदा हफ्ते दोनों मुलाकातें तय पाई हैं। उनकी तफसीलात से आपको आगाह करूँगा। उन मुलाकातों का एजेंडा क्या है, दो मुख्तलिफ शख्सियात के दरमियान दो मुख्तलिफ मौज़ूआत को लेकर ये मुलाकातें होने जा रही हैं। पहले तो 10 नवंबर 2020 किसे याद नहीं है, एक तारीख़ी दिन आज़रबाईजान के लिए जब ऑफिशियली आर्मीनिया ने अपनी हार तस्लीम की और दोनों ममालिक के दरमियान रशिया के सालिसी में एक मुआहिदा तय पा गया। उस मुआहिदे को तय पाने के 2-4 रोज़ बाद ही निकोल पशिन्यान जो आर्मीनिया के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने व्लादिमीर पुतिन को कॉल्स करना शुरू कर दी, कॉल्स पे कॉल्स। और वो व्लादिमीर पुतिन से इस ख्वाहिश का इजहार करते रहे कि जी मैंने मुलाकात करनी है आपसे। उसका मकसद क्या था? आर्मीनिया के वज़ीर आज़म की ये कॉल्स पे कॉल्स करने का मकसद ये था कि जिस किस्म के मुजाहिरों का और मुखालफत का सामना करना पड़ा आर्मीनिया के वज़ीर आज़म को ये मुआहिदा तय पा जाने के बाद, तो उनसे ये डिमांड की जाने लगी कि आप अपनी कुर्सी से अलग हो जाएं। तो आर्मीनिया के वज़ीर आज़म कॉल्स कर रहे थे व्लादिमीर पुतिन को कि किसी तरह उनसे मुलाकात हो जाए और उनकी मिन्नतें तरले करके ये जो मुआहिदा तय पाया है इसकी 2-4 शिकों में थोड़ी बहुत तब्दीली करवा दी जाए, ताकि जो मुखालफत का सामना और मुजाहिरों का सामना अभी तक आर्मीनिया के वज़ीर आज़म को करना पड़ रहा है उससे उनकी जान छूट जाए। तो पहले तो बिल्कुल भी नहीं सुनी व्लादिमीर पुतिन ने उनकी बातें, लेकिन अब वो अपनी कोशिशों और काविशों में कामयाब हो गए हैं। निकोल पशिन्यान को वक्त दे दिया मुलाकात का व्लादिमीर पुतिन ने, और उस मुलाकात में आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयव भी मौजूद होंगे। डिफरेंट जो जरीदे हैं, जो अखबार हैं, स्पेशली जो आज़री डेली है, उसके मुताबिक ये मुलाकात जो तीनों के दरमियान 10 नवंबर को हुई थी, जिस मुलाकात में ये मुआहिदा तय पाया था, तो उस 10 नवंबर के बाद अब ये मुलाकात 11 जनवरी को तय पाई है रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन की मौजूदगी में। जो विनर और लूज़र जो सिपा सालार हैं आर्मीनिया के वज़ीर आज़म और आज़रबाईजान के सदर, ये उस मुलाकात में मौजूद होंगे। इस मुलाकात का एजेंडा क्या है? एजेंडा आपको समझ आ गई होगी, क्योंकि ये मुलाकात जो है वो आर्मीनिया के वज़ीर आज़म की ख्वाहिश पर हो रही है। तो वो हाथ पाँव जोड़ के मिन्नत करेंगे कोई कि इस मुआहिदे में थोड़ी बहुत तब्दीली कर ली जाए। और उनकी ख्वाहिश क्या है? उनकी ख्वाहिश ये है कि जो नगोर्नो कराबाख का इलाका है वो आर्मीनिया के हवाले कर दिया जाए। दूसरा जो एतराज़ है उनका वो है तुर्की की मौजूदगी को लेकर के। इस मुआहिदे से तुर्की को और तुर्की के पीस कीपर्स को अलग कर दिया जाए। आर्मीनिया की एक और ख्वाहिश ये है कि नगोर्नो कराबाख का एक जो शहर है जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, शूशा, वो इस जंग के दौरान आज़रबाईजान जीत चुका था, तो वो आज़रबाईजान के हवाले कर दिया गया। और उसकी वजह से जो रास्ता है जो आर्मीनिया और नगोर्नो कराबाख को कनेक्ट करता है, वो उस पर भी एतराज़ उठाया जाएगा आर्मीनिया की जानिब से। ये 3-4 एजेंडाज़ हैं, ये 3-4 डिमांड्स हैं आर्मीनिया की, जिसकी वजह से आर्मीनिया 10 नवंबर के बाद से ही ख्वाहिश का इजहार कर रहा था कि कोई मुलाकात तय पा जाए। तो ये इन 3-4 टॉपिक्स पर बात होगी, जिसके लिए आर्मीनिया पहले से कुछ ममालिक को साथ मिलाकर कोशिशें कर रहा है। करारदादें मंजूर करवाई जा रही हैं कि नगोर्नो कराबाख को किसी तरह आर्मीनिया का हिस्सा बना दिया जाए। और आर्मीनिया के वज़ीर आज़म की एक्चुअली ये आखिरी कोशिश है कि किसी तरह उनकी कुर्सी बच जाए, क्योंकि वो ऐलान कर चुके हैं 2020 ख़त्म होने से कबल ही उन्होंने ऐलान किया है कि जनवरी 2021 जो कि शुरू हो चुका है, इसमें वो अर्ली इलेक्शंस का ऐलान करेंगे। तो इस आखिरी कोशिश के दौरान अगर वो 1-2 शिकों में तब्दीली तरमीम करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो वो अपनी कुर्सी बचाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन आज़रबाईजान ऐसा होने नहीं देगा। आज़रबाईजान के सदर ने 2 रोज़ कबल अपनी कौम से खिताब में ही दोबारा से सारी बातें रिपीट की हैं, अपनी विक्ट्री को दोहराया है और इस अज़्म को दोहराया है कि कोई भी नगोर्नो कराबाख कोई अलहदा मुल्क नहीं है, ना ही आर्मीनिया का हिस्सा है और ना ही ऐसी बातें की जाएं। ये बात की है। बहुत लंबा चौड़ा उनका खिताब है, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आपको शॉर्ट करके बता रहा हूँ कि आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयव इस मुलाकात में जो 11 जनवरी को तय पाई है, किसी सूरत कोई भी तरमीम या कोई भी डिमांड आर्मीनिया के वज़ीर आज़म की मंजूर नहीं करने वाले। लेकिन ये मुलाकात रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने इसलिए फ़िक्स की है क्योंकि आर्मीनिया के वज़ीर आज़म बहुत ज़्यादा उनका यूँ कह लें कि सर खा रहे थे कि किसी तरह मिल लें।
ان سے اور جو بھی ان کی ڈیمانڈز ہیں اور جو بھی ان کی خواہشات ہیں وہ سن لیں. تو بس ایک یوں کہہ لیں کہ فارملی انہوں نے وقت دیا ہے، جو کہ وقت ضائع کرنے والی بات ہے آرمینیا کے وزیر اعظم کے ساتھ بیٹھ کر، کیونکہ آذربائیجان اب اس جنگ کو جیتنے کے بعد آگے کی جانب دیکھ رہا ہے، فیوچر کی جانب دیکھ رہا ہے، اپنے تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کی جانب دیکھ رہا ہے، اسپیشلی ان ممالک کے ساتھ جو اس جنگ میں آذربائیجان کے دائیں اور بائیں کھڑے ہوئے تھے، یعنی کہ ترکی اور پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان جو دو اہم ڈیولپمنٹس ہوئی تھی. ایک تو سیکرٹری خارجہ نے ملاقات کی تھی آذربائیجان کے وفد سے، جس میں بہت زیادہ بات چیت ہوئی تھی، دو طرفہ تعلقات کو بڑھانے پر، مختلف شعبوں میں جو ہے معاہدے طے پانے پر بھی بات چیت کی گئی تھی دونوں ممالک کے درمیان. اور سب سے امپورٹنٹ جو 20 اکتوبر جب دونوں ممالک کے درمیان، آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جنگ پیک پر تھی، تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ٹیلی فون کال کی تھی آذربائیجان کے ہم منصب کو، اور ان سے جو ہے نگورنو قرباخ کے تنازع پر جو پاکستان کا سٹانس تھا، جو ان کا سٹینڈ تھا، اس عزم کو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے دہرایا تھا. تو 20 نومبر کو جنگ کے دوران اس کال میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے دعوت دی تھی آذربائیجان کے ہم منصب کو کہ وہ پاکستان کا دورہ کریں. تو پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں آذربائیجان کے وزیر خارجہ. آئندہ ہفتے کے دوران ہی یہ دورہ ہوگا. آذربائیجان کا وفد بھی آذربائیجان کے وزیر خارجہ کے ہمراہ ہوگا، اور ساتھ ہی ترکی کے وزیر خارجہ بھی آذربائیجان کے وزیر خارجہ کو جوائن کریں گے. ترکی کے وزیر خارجہ بھی پاکستان کا دورہ کریں گے. آئندہ ہفتے کے دوران ہی دونوں وزرائے خارجہ کو پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ریسیو کریں گے. آذربائیجان کا جو وفد ہے اور جو ترکی کے وزیر خارجہ ہیں وہ ملاقات کریں گے وزیر اعظم عمران خان سے، اور عسکری قیادت سے بھی ملاقاتیں ان کی ہوں گی. آذربائیجان کے وزیر خارجہ ایکچولی شکریہ ادا کریں گے پاکستان کا، اور یہ پہلا موقع ہے کیونکہ آذربائیجان کی وکٹری پریڈ میں بھی پاکستان کے آفیشلز موجود نہیں تھے، صرف ترکی کے صدر رجب طیب اردوان وہاں پر موجود تھے. تو یہ پہلا موقع ہے کہ تینوں ممالک کے وزرائے خارجہ ایک چھت کے نیچے بیٹھیں گے. سہ فریقی اجلاس بھی فکس کیا گیا ہے، اور اس کی ایکچوئل ڈیٹ ابھی تک جو ہے وہ دفتر خارجہ کی جانب سے نہیں بتائی گئی. بہرحال ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ آنے والے ہفتے کے دوران یہ دونوں وزرائے خارجہ پاکستان کا دورہ کریں گے، اہم ملاقاتیں کریں گے. دو طرفہ تعلقات، بلکہ تینوں ممالک کے درمیان سہ فریقی جو اجلاس ہوگا اس میں جو ہے تعلقات کی مزید مضبوطی پر بات کی جائے گی. دونوں ملاقاتیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. ایک تو جو آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان رشیا کے ثالثی میں ملاقات ہونی ہے، جس کے لیے آرمینیا بہت زیادہ کوششیں کر رہا تھا، اور بہت سارے ممالک اس کے ساتھ ملے ہوئے بھی ہیں اس معاملے کو لے کر، جو کہ نگورنو قرباخ کی شک کا معاملہ ہے، اس کے سٹیٹس کا معاملہ ہے. تو دیکھتے ہیں کہ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن کی موجودگی میں یہ معاملہ کس جانب جاتا ہے. اور یہ جو دورہ پاکستان ہے دونوں وزرائے خارجہ کا، اس پر بھی نظر رکھیں گے. اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا. اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.